अस्सलाम वालेकुम। हस्बे हाल में आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। मैं हूं आफ्ताब इकबाल, आपका होस्ट, और मेरे साथ है नाजिया और अजीजी। आप दोनों को भी शो में खुश आमदीद। ख्वातीन और हज़रात, हमेशा की तरह सबसे पहले आज का एजेंडा और फिर गपशप। जी नाजिया। जी सर, आज के शो में शामिल है भारतीय वजीर खजाना प्रणब मुखर्जी और पाकिस्तानी एयर चीफ राव कमर सलमान के बयानात और कियानी एतजाज मुबैना मुलाकात। अच्छा जी। खबरों पर तबसरा, वीडियो क्लिप, मुखबिरनामा और खसूसी तस्वीर भी हमारे आज के प्रोग्राम में शामिल है। मगर सबसे पहले बात होगी हमारे मुआशरे में तेजी से फैलते झूठ यानी दरोग गोई के रुझान पर। यार, तुमने अपनी जिंदगी में, पूरी जिंदगी में कोई ऐसा शख्स देखा है जो झूठ ना बोलता हो? इसमें इतनी हैरत की क्या बात है? लोग हैं, मौजूद हैं, ऐसे लोग हैं जो झूठ नहीं बोलते। अच्छा चलो, एक तो हो गया आसिफ जरदारी साहब, तो दूसरे तुम हो। मुझे आसिफ जरदारी साहब के बारे में तो मैं यकीन से नहीं कह सकता, लेकिन मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि दानिस्ता झूठ ना बोलूँ। अच्छा हाँ, अगर नादानिस्तगी में कोई हो जाए तो हो जाए। ये दानिस्ता और नादनिस्ता क्या होता है जी? तुम्हें बड़ा पता है। शऊरी तौर पर जानबूझकर झूठ जो बोलते हैं उसको दानिस्ता झूठ है। कि आप जब बोल रहे हैं, आपको पता है कि आप झूठ बोल रहे हैं, आप दरोग गोई कर रहे हैं, तो नादनिस्ता जो है ये तुम बोल लेते हो? ये बोला जाता है, बोल लेते नहीं हो, ये इत्तेफाक से बोला जाता है कि आपको उसको पता नहीं होता। यानी एकदम कह दो कि बेटे बाहर जाके कह दो अबू घर नहीं है? नहीं, मैं ये कभी भी नहीं। ये नादनिस्ता होता है? ये दानिस्ता झूठ है और बाकायदा झूठ है। और अच्छा जी, मुझे ये बताओ, तुमने नहीं किसी को मिलना या टेलीफोन नहीं सुनना, हाँ, तो फिर क्या कहते हो? सारे फोन सुन लेते हो तुम? मैं कहता हूँ कि बच्चों से, खास तौर पे बच्चों के सामने तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप उन्हें कहें कि जी बता दे, मैं घर पे बताएं कि अवेलेबल नहीं है, नॉट अवेलेबल। अच्छा, या नॉट बिजी अवेलेबल, है, बाद में कांटेक्ट कर लेंगे। नॉट अवेलेबल, मैसेज भी नॉट अवेलेबल में हर बात समझ में आ जाती है। नहीं तो अगर बंदा अगला पूछ ले जी कि अवेलेबल क्यों नहीं है, तो बच्चे क्या कहते हैं? जी बिजली गई हुई है, अबू बिजली पे चलते हैं। नहीं, वो ये अव्वल तो इस तरह की हमाकत करते ही सिर्फ तुम जैसे लोग हैं। बंदा क्यों डिटेल, जब एक दफा कह दिया कि नॉट अवेलेबल, इसका मतलब है घंटे बाद मैं कई दफा कॉलम लिख रहा होता हूँ, मैं स्क्रिप्ट लिख रहा होता हूँ, या पढ़ रहा होता हूँ, या मैं कहीं बिजी होता हूँ। ये कितना आसान तरीका है कि आप कह दें। तुम क्या इस तरह तुम नहीं करते? नहीं सर, मैं बता देती हूँ कि मैं अवेलेबल नहीं हूँ, जिस वक्त अवेलेबल होती हूँ तो कांटेक्ट कर लेती हूँ। दैट्स द बेस्ट थिंग। ये जो तुम एक दूसरे के साथ एका करके मेरे खिलाफ महाज बना लेते हो ना, उधर आके मैं रह जाता हूँ। बोलते हैं झूठ, हर बंदा झूठ बोलता है। और मेरा एक अपना दोस्त सदीक मलिक, रोजाना उसकी कमीज पे चमकी लगी हो, उसकी बीवी पूछे तो कहते जी मैं एक जगह ममाने खसूसी था, उन्होंने मुझे हार पहनाया, उसकी चमकी लग गई है। अच्छा। वो 10-15 दफा उसने ये कहा ना, तो उसकी बीवी ने एक दिन उसे पालिया लमिया और लगाया उसे पांजा, उसे कहे कि ना मुराद, रोज ही तुम ममाने खसूसी, रोज ही तुम ममाने खसूसी, इतने तुम रहमान मलक। बंदा आखिर पकड़ा जाता है। ये बात नहीं है, बीवियों के आगे झूठ बोलना पड़ता है, और बोल भी लेना चाहिए हल्का फुल्का। हल्का फुल्का चलो ठीक है बहरहाल, लेकिन जिससे नुकसान ना हो। अगर नुकसान नुकसान ऐसा हो रहा है और आप में हिम्मत नहीं है तो फिर बोल ले, ठीक है। मगर यार, तुम भी बोलते हो यार, मान जाओ, तुम्हारी मेहरबानी। अब हाथ जोड़ लिए ना करो यार, मुझे अकेले को शर्मिंदा ना करो, मान जाओ, तुम भी बोलते। अच्छा, मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम जितने झूठ बोलते हो ना, खुदा जानता है इसमें 95% गैर जरूरी झूठ हो। अच्छा जी। कि अगर तुम वो ना बोलो ना, अच्छा। अगर बाज लोग होते हैं वो पैथोलॉजिकल लायर्स होते हैं, कंपल्सिव लायर्स होते हैं, उन्होंने हर हाल में झूठ बोलना होता है। उनका मसला बन जाता है ये कि वो समझते हैं, वो अपने ऊपर एक चीज सवार कर देते हैं कि जी अगर ये ना किया तो हमारा नुकसान हो जाएगा। अच्छा जी, तो मैं जब मिल में लेट पहुंचता हूं, जहां मैं काम करता हूं फैक्ट्री में, तो मेरे मालिक पूछते हैं लेट क्यों आए हो, तो मैं कह देता हूं मेरी गड्डी पंचर हो गई थी। तो तुम्हारा क्या ख्याल है, वो तुम्हारी हर दफा की गड्डी पंचर जो है उस पर यकीन कर लेते हैं? हर दफा पंचर नहीं ना कहते, कई दफा ये कह देते हैं जी रास्ते में चलान हो गया था, पुलिस वाले से बहस शुरू हो गई थी। तुम अगर सिर्फ एक काम करो, क्या? सिर्फ एक काम करो कि सर मेरा ये मत देखें कि मैं कब आता हूं और कब जाता हूं, आप मेरी परफॉर्मेंस देखें, आप मेरा काम देखें। अच्छा, तो अगर परफॉर्मेंस भी ढीली मठी हो तो फिर क्या करे? ये है असल फिर कोई और तुम्हारी नौकरी मौत ढूंढ का ले। बायस जो है ना, वो ये है। अब तो मैं अक्सर ये बहाना लगा देता हूँ जी कि उधर से वजीर आला गुजर रहा था तो ट्रैफिक बंद थी। ये ना किया करो यार, साफ हाथ है, मैं इधर बैठ के पाथियां लगा रहा हूँ। हाथों के ये यार, तुम तो बिल्कुल ही गाली पड़ जाते हो अगले के। असल में जो दफ्तरों में और घरों में जो झूठ चल रहा है ना, जिसने झूठ का कल्चर ये इंट्रोड्यूस कर रखा है, हमारे यहाँ बड़ा राइज कर रखा है, उसमें ज्यादा कसूर महज झूठे का नहीं होता, झूठ बोलने वाले का नहीं होता। इसकी कुछ ना कुछ जिम्मेदारी हमारे पेरेंट्स की,
ہمارے اساتذہ کی، لوگ کلاسوں میں اسکولوں میں جھوٹ بولتے ہیں، دفتروں میں جھوٹ بولتے ہیں، تو افسروں کی ذمہ داری ہے، جہاں جہاں جو باس ہے نا کچھ اس کی ذمہ داری بھی ہے. وہ اتنی سختی کیوں کرتا ہے؟ مطلب بیویاں اتنی سختی کیوں کرتی ہیں؟ دیکھو اگر شوہر ہے وہ باہر دوستوں میں ٹائم گزار رہا ہے، اپنا کیتھارسس کر رہا ہے، اپنا کوئی فن کر رہے ہیں، دوست بیٹھے ہیں اکٹھے، تو وہ واپس اگر آ کے آ رہا ہے اس طرف آہستہ آہستہ کس طرح ابھی بتائے گا کہ میں باقی جھوٹ بولتا ہوں. ابے نہیں، یہ غلط بات ہے. تو وہ آ کے اگر بتا دے کہ میں دوستوں کے پاس بیٹھا، اور میں بتا دیتا ہوں، وہ بتا دے کہ میں دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا، میں فن کر رہا تھا، تو اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر کرو کہ پرجائی ہماری پڑھی لکھی عورت ہے. تمہیں اگر کہیں گگے پلوان کی کڑی مل جاتی اور وہ تمہیں اس طرح کی کک مارتی اچھل کے اس بات پہ کہ کون سے اوترن خطر ہیں تمہارے دوست، تو تمہیں چل پتا جاتا. نہیں، یہ بھی ایک غلط بات ہے. دیکھو اب اس کیس میں بد نصیبی کا آغاز وہیں سے ہو گیا. یہ کس کے ساتھ شادی اس نے کی؟ گگے پلوان کی لڑکی. گگے پلوان کی لڑکی سے اس نے پہلی بات ہے کہ شادی کیوں کی. ہاں، ایک پڑھے لکھے انسان کا تو بنتا ہے کہ پڑھے لکھا کمیونٹی میں جائے. اٹس اے مس میچ. بالکل یا تو تمہاری اس سے محبت ہوگی نا، کوئی ایک تعلق ڈیولپ ہو گیا کہ اب شادی ناگزیر ہوگی. نہیں، پھر بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ عبور کر جاتا ہے بندہ. پھر اگر محبت کی شادی ہے نا تو پھر جس حالت میں، جس کلچر، جس لیول، جس سٹراٹا آف سوسائٹی، وہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ بے معنی ہو کے رہ جاتی ہیں. لیکن وہاں پر پھر اس طرح کے جھوٹ نہیں آپ کو بولنے پڑتے، یہ جس طرح کی یہ باتیں کر رہے ہیں. بالکل صحیح. جب محبت کی شادی ہے تو پھر سب کہے کہ جی میں دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوں تو یہ میرے دوست ہیں اور میں صبح 4 بجے آیا ہوں، اور اگلی محبت میں ڈنڈا اٹھا لے اور وہ محبت کرے کہ صبح اٹھ کے سارے پنڈے پہ محبت نکلی. سویرے ڈاکٹر کے پاس جائے، ڈاکٹر پوچھے سارا پنڈا نیلو نیل ہوا ہے، کیا ہوا تمہیں؟ بندہ کہے جی یہ پانجائے محبت تھا. یار لگتا ہے اس کے ساتھ بہت زیادہ تمہیں بہت پانجے لگے ہیں. میں اس بات پہ حیران ہوں کہ تمہیں کیوں نہیں لگتے؟ تم رہتے کس علاقے میں ہو؟ میں شادمان رہتا ہوں. لو جی، پھر میرا خیال ہے پانی کا فرق ہوتا ہے. جس محلے میں میرا خیال ہے جوتیوں کی فیکٹری ہونا، ادھر سے جو پانی بندہ پیتا ہے نا اس میں پانجا ضرور لگتا. تمہارا گھر اسی علاقے میں؟ ہاں یار بس تمہیں کیا، ویسے تمہیں واقعی نہیں لگتا؟ مجھے واقعی نہیں لگتا، شکر الحمدللہ. اچھا، ایک بڑی اہم بات یہ کہ باہر آپ یورپ میں چلے جائیں، امریکہ چلے جائیں، اس کلچر میں جھوٹ بولنا جو ہے نا وہ کسی بھی بدترین گناہ سے بھی بدتر سمجھا جاتا ہے. جھوٹ سے اتنی نفرت کرتے ہیں وہ لوگ. وہ کہتے ہیں تم بڑے سے بڑا کوئی جرم کر لو، بڑے سے بڑا کوئی ریاست کے خلاف ہوگا نا، جرم از این ایکٹ اگینسٹ دا اسٹیٹ. بالکل. اور اسی طرح سن کرو گے دیٹ از این ایکٹ اگینسٹ گاڈ. جھوٹ جو ہے نا، جھوٹ از اگینسٹ مین. خاص طور پہ آپ نے میرے ساتھ بات کی، مجھے جھوٹ بولا، تم نے مجھے دھوکہ دیا. یعنی تم قتل کر سکتے ہو، اغوا کر سکتے ہو، ڈکیتی کر سکتے ہو، وہ اور باتیں. جھوٹ بولنا جو ہے نا یہ اتنا برا وہاں پہ سمجھا جاتا ہے. سر کیا وجہ ہے حکومتیں جھوٹ کیوں بولتی ہیں؟ جھوٹ بولنا پڑتا ہے. یہ سیاست اور حکومت چلتی ہی جھوٹ کے سر پہ ہے. اگر نواز شریف جھوٹ نہ بولتا کہ میں نے معاہدہ نہیں کیا تو تمہارا کیا خیال ہے ان کی پارٹی اتنی پاپولر ہوتی اس وقت تک؟ تو ان کی پارٹی کی شکل کاف لیگ جیسی ہو گئی ہوتی، ٹائر کھل چکے ہوتے، انجن بند ہو گیا ہوتا، کتے فیل ہو گئے ہوتے، مڈگاڑ لٹک گئے ہوتے. ایک وقت تھا کہ جھوٹوں کا بادشاہ پرویز مشرف جب کاف لیگ کا ہارن بجاتا تھا تو ایسے بجتا تھا، پام پام پام. اب دیکھ لو بیچارہ وہی ہارن جو ہے وہ پی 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 بالکل فارغ ہو چکا ہے. چلتی ہی حکومت جھوٹ پہ ہے. آصف علی زرداری صاحب، جناب محترم، میں تابعدار جی حضور. اگر وہ اس وقت سچ بولتے تو اس وقت ویلے نواب شاہ بیٹھے ہوتے ہاتھ والا پکھا پکڑ کے اور اس کی طرح کہہ رہے ہوتے، سائیں جھوٹ 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک دانستہ اور ایک غیر دانستہ. بس سائیں اب وہ حالات ہی نہیں رہے. میں تو سائیں اب سوچ رہا ہوں کہ دبئی کا چکر لگا. یہ کیا حماقتیں کرتے چلے جا رہے ہیں. فون کر کے تو پوچھو لندن میں موسم کیسا. لندن جانا ہے اگلے ہفتے کہیں، سائیں وہاں بھی بتی نہ جاتی. اچھا سائیں اب اگر مجھے اقتدار ملا تو میں نے 2 کام نہیں کرنے. اچھا، ایک تو کبھی سچ نہیں بولنا اور دوسرا ملتانی وزیر اعظم نہیں لگانا. خواتین حضرات، we'll take a break. Stay with us.